हाँ जी कैमरा लगा हुआ है, हाँ जी कैमरा निकला हुआ है, हाँ जी पजामे से कैमरा निकला, सब जगह से कैमरा निकला। अगर ये बात बाहर गई किसी रिहैब में तो ये आमिर लियाकत हुसैन है जो रिहैब में एंटर हो रहे होंगे। ये खबर रुक नहीं पाएगी, ये टिक्कर चलने शुरू हो जाएंगे और इनका करियर बर्बाद हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारी अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुश खुरम ज़िंदगी गुजारूंगी इंशाअल्लाह ताला। आमिर लियाकत कितने सालों से नशे की लत में गिरफ्तार है? नशावर अशिया सप्लाई कौन करता रहा? बीवी और कैमरों ने मिलकर तमाम राज अफशा कर दिए हैं। बार बार अस्पताल जाने की असल वजह क्या थी? नशे की ज्यादती असल वजह निकली। बार बार अस्पताल लेके जाया जाता था जहां पर ये ड्रामा दिखाया जाता था कि कभी दिल का मसला है, कभी कोई मसला है, तो मसले कुछ और ही सामने आए हैं। गलती तूबा और दानिया की नहीं, आमिर की हरकत जो हैं इसकी तलाकों की वजह बनी है। करीबी दोस्त ने आंखों देखा हाल बता दिया। तमाम तफसीलात आज की वीडियो में शामिल करने जा रहे हैं। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अगर आपको लगता है कि आपको मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो वो भी करें, ताकि जितनी वीडियोस आप लोगों के लिए बनाई जाती हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहे। तो जी सबसे पहले तूबा आती है, बुशरा गई, हानिया खान, आप सबको याद होगा जो मॉडल हानिया खान थी वो आती, तो फिर तूबा गई। लेकिन दानिया आई तो आमिर लियाकत का सच जो है वो दुनिया के सामने लेकर आई। वो जाते जाते आमिर लियाकत के तमाम राजों से पर्दा उठा कर गई और उसे फिर किसी काबिल नहीं छोड़ा। इस वक्त दानिया और उसके दोस्तों का कहना है कि आमिर लियाकत जो है मुकम्मल तौर पर तन्हा है, उसके साथ कोई भी नहीं है। हाँ, वो पहले की तरह ड्रामेबाजियाँ ज़रूर कर रहा है, जैसे कि जब तूबा से तलाक होने लगी थी, तूबा से अलहदगी चल रही थी कि नहीं तूबा तो मेरे घर में ही रह रही है, हमारे दरमियान कोई मसला नहीं है, मीडिया झूठ बोल रहा है, लोग झूठ बोल रहे हैं। लेकिन जी अभी सच यही है कि अकेला रह चुका है आमिर लियाकत, और आमिर लियाकत इस वक्त ज़िंदगी के मुश्किल तरीन दौर से गुजर रहा है। तीसरी शादी के बाद से आमिर लियाकत का करियर हर जगह से मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुका होता है। ना उसको जो है रमज़ान ट्रांसमिशन मिलती है, जो प्रोग्राम्स थे वो भी ख़त्म हो गए, और उसके बाद सियासी करियर भी मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद हो गया। अब तो आमिर लियाकत की तीसरी बीवी दानिया और कुछ करीबी दोस्तों का जो दावा है कि इस वक्त आमिर कोई काम नहीं कर रहा, अकेला है और काफ़ी मुश्किलात का शिकार है, और उसकी तीसरी शादी भी ख़तरे में है। याद रहे जी जब तूबा से इसकी शादी होती है उसके बाद आमिर लियाकत के घरेलू हालात जो है वो काफ़ी हद तक ख़राब हो गए थे। ज़ेनी हालत ख़राब है, उसकी खबरें भी तूबा और आमिर के करीबी दोस्तों ने लीक की थी। तूबा के वालिद ने तो ये भी कह दिया था कि ये नशे का आदी है, नशा करके मेरी बेटी को मारता है। इसके बाद अब दानिया के बारे में भी खबर निकल के सामने आ रही है कि जिन जगहों पर ये इंटरव्यू देने गई थी अब वहाँ पर कॉल करके जो है कह रही है कि मैं काफ़ी मुश्किल दौर से गुजर रही हूँ, काफ़ी मसले हैं और जो है मैं अपने आप को कई दिन कमरे में बंद कर देती हूँ। अच्छा जी, तूबा की जब खुला हो जाती है तो उसके बाद सारे सच निकल के सामने आ जाते हैं। खुला की असल वजह भी दुनिया को पता चल गई है, सामने आ चुकी है कि जी असल वजह क्या थी, किस तरह से टॉर्चर किया जाता था, कितने मसाइल थे। आमिर लियाकत हुसैन का इंतहाई खतरनाक नशे में मुब्तला होने का इंकशाफ है। ये इंकशाफ कोई और नहीं उनका करीबी दोस्त कर रहा है, जिसने आंखों देखा हाल बयान किया है। और उसके मुताबिक जो है उसके दोस्त ने कहा है कि काफ़ी मसले हैं आमिर की ज़िंदगी में, और ये सारे मसले जो हैं नशे की वजह से है। आमिर लियाकत मुस्तकिल नशे की लत में मुब्तला है। नशे की कैफियत में रहते हुए अपनी अहलिया पर जासूसी का इल्ज़ाम लगाते हैं। ऐसी परेशान कुन हालत के बाद जो उसकी दूसरी बीवी तूबा अनवार है वो आमिर लियाकत के फ्लैट से अपने घर मुंतकिल हो जाती है, क्योंकि उसके वालिद ने भी बताया था कि कितने मसले मसाइल हैं। इस बात का इंकशाफ इस वक्त एक वॉइस नोट है जो कि पूरे इंटरनेट पर गर्दिश कर रहा है, हर जगह सोशल मीडिया पे लोग उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। उनके करीबी दोस्त आमिर लियाकत के करीबी दोस्त मोहसिन दुरानी ने किया है इंकशाफ, और उस वॉइस नोट में उन्होंने एक मकामी चैनल के CEO को आगाह करते हुए ये रिकॉर्डिंग करके इरसाल की है और बताया है कि जी आमिर लियाकत की जो दूसरी बीवी थी तूबा, जिससे खुला ले ली है, उससे मुझे फ़ोन करके बताया कि आमिर लियाकत की तबीयत नशे की वजह से काफ़ी ख़राब हो चुकी है और वो गुज़िश्ता 1 साल से कोकेन के नशे में मुब्तला है। अब उनको इलाज की फ़ौरी ज़रूरत है। वॉइस नोट के मुताबिक मोहसिन दुरानी जब खुदादाद कॉलोनी में वाक़ आमिर लियाकत के फ्लैट पर पहुंचते हैं, जो कि उनको देखते हैं कि जी बड़ी अजीबोगरीब किस्म की कैफियत में है, उनकी जो वॉइस नोट है मैं आपको उसका खुलासा बयान कर रही हूँ। आमिर लियाकत को नशा करने के बायस इंतहाई खौफनाक हालत में जो है अस्पताल मुंतकिल किया गया, और फिर आमिर लियाकत इनके दोस्त के मुताबिक कहते हैं कि जी मैं इंतहाई खौफजदा हूँ, मेरे घर में एक हसास इदारे ने खुफिया कैमरे लगाए हैं ताकि मेरे तमाम मामला जो है वो रिकॉर्ड करके मुझे
بلیک میل کیا جا سکے, اور انہوں نے یہ بات جو ہے ان کی جو دوسری بیوی ہے طوبا انوار کے سامنے کہی, مطلب 2 لوگ اس کے گواہ تھے. پھر وائس نوٹ میں یہ بھی سنا جا سکتا ہے کہ عامر لیاقت کے سگے چچا جو ہے انہوں نے مشورہ دیا کہ اس کی طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہے, اسے فوری CMH ہسپتال منتقل کیا جائے, لیکن جو ان کا دوست ہے اس بات کا انہوں نے خدشہ ظاہر کیا کہ اگر ایسا کیا گیا تو پھر ان کی حالت جو ہے وہ دنیا سے پوشیدہ نہیں رہ سکے گی اور پھر سب جگہ عامر لیاقت کی بڑی بدنامی ہو جائے گی. پھر انہوں نے جو ہے یہ تمام تر ثبوت, یہ وائس نوٹ جو ہے ایک چینل میں جو ہے ارسال کیے ہیں. وائس نوٹ کے مطابق عامر لیاقت نے نشے کی کیفیت میں مبتلا ہو کر گھر میں خفیہ کیمرے کی الرٹ نیوز تنصیب کو جانچنے اور نکالنے کے لیے گھر کی کئی دیواروں کے حصوں کو آگ سے جلانے کی کوشش کی. اور عامر لیاقت یہ بھی سمجھتے ہیں کہ حساس اداروں نے گھر کے مختلف حصوں میں کیمرے لگائے ہوئے ہیں جنہیں میں نے باہر کیا. یوں لگتا ہے کہ ان پر ایک خوف طاری ہے یا پھر وہ ہمیشہ کی طرح ڈرامہ کر رہے ہیں, اداروں کو بدنام کرنے کی, عجیب و غریب قسم کی حرکات کرنے کی. وائس نوٹ کی تصدیق کے لیے عامر لیاقت کے قریبی دوست جب محسن سے مختلف لوگوں نے رابطہ کیا تو انہوں نے اس کی تصدیق تو کر دی, لیکن انہوں نے مزید تفصیلات بتانے سے معذرت کر لی. دوسری طرف میں آپ کو بتاتی چلوں کہ عامر لیاقت جو ہیں وہ عجیب و غریب قسم کی حرکات کر رہے ہیں. ان کی دوسری بیوی طوبا نے بھی اس بات کا ان کے والد نے انکشاف کیا تھا, اور اب تیسری بیوی نے بتا دیا کہ جی یہ کوکین کے نشے میں مبتلا رہتے ہیں, اور اس بات کا جو ہے کچھ بڑے اینکرز کو بھی اس بارے میں علم ہے, لیکن ابھی تک جو ہے وہ یہ بات باہر نہیں لے کر آئے. اچھا جی, انہوں نے کچھ اینکرز نے, ہم کافی جگہ پر رپورٹس دیکھ رہے تھے, ایک رپورٹ کے مطابق کچھ اینکرز نے نام نہ آنے کی شرط پر معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی تو اس بات کی تصدیق کی کہ ہاں جی یہ نشہ کرتے ہیں, جس کے باعث مختلف میڈیا شوز میں, میڈیا ٹاک شوز میں, پروگرامز میں بھی ان کی کیفیت ٹھیک نہیں رہتی, اور پھر جو ہے عجیب و غریب قسم کی حرکات کرتے ہیں جس کی وجہ سے ان کو لائیو پروگرامز پہ بھی نہیں لیا جاتا. پھر جو ان کی دوسری بیوی تھی طوبا انوار کے ذریعے انہوں نے جاسوسی کرنے کے ابھی الزام لگایا اور کہا کہ جی طوبا نے گھر میں جو ہے خفیہ کیمرے جو ہے وہ نصب کیے ہوئے ہیں, اور جتنے بھی خفیہ چیزیں ہیں وہ طوبا پر ڈالنے کی کوشش کی تھی, جس کی وجہ سے وہ کافی گھبرا گئی تھی, اور وہ پھر جو ہے اس نے علیحدگی اختیار کر لی اور خلا لے لی. یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ طوبا کے والد نے عامر لیاقت کو فوری علاج کرانے اور نشے کی لت ختم کرنے کی شرط عائد کی تھی کہ اگر تم یہ کرو گے تو پھر میں اپنی بیٹی کو دوبارہ بھیجوں گا, ورنہ جو ہے میں اپنی بیٹی کو خلا دلوا دوں گا. تو ان کے دوست نے جو آنکھوں دیکھا حال ہے وہ بیان کیا ہے, جس کی کلپس بھی موجود ہیں اس وقت. تو جی طوبا کی خلا سے یہ تمام باتیں سچ ثابت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, کیونکہ طوبا 1.5 سال قبل ہی عامر لیاقت کو چھوڑ کر الگ ہو چکی تھی. طوبا کے باپ نے بھی, میں نے آپ کو بتایا کہ کیا شرط عائد کی تھی, لیکن میرے خیال میں وہ معاملات کو سیٹل نہیں کر سکے, جس کی وجہ سے انہوں نے خلا دلوا دی, اور پھر انہوں نے طوبا پہ گندے الزامات لگانا شروع کر دیا. ہمارے معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ ہم خود غلط ہو کر بھی دوسروں کو گندا کرنے کے بارے میں یہ سوچتے ہیں کہ پہلے اگر ہم بول کے دنیا کے سامنے جھوٹ بھی بول دیں گے تو وہ کہتے ہیں نا کہ جی پہلے جس نے رپورٹ درج کروا دی جا کر تھانے میں تو وہ صحیح ہو یا غلط ہو, پھر پلڑا اسی کا بھاری ہوتا ہے. تو یہی معاملہ یہاں پر ہے کہ طوبا بالکل خاموش ہو گئی, اس نے میرے خیال میں بالکل ان کے منہ لگنا مناسب نہیں سمجھا, نہ کوئی بات کا جواب دینا مناسب سمجھا, لیکن جی عامر لیاقت نے یہ کہہ دیا کہ جی وہ بھاگ گئی ہے, اس کا رشتہ ہے کسی کے ساتھ, وہ تعلق رکھتی ہے, اور پھر ان سے ہضم ہی نہیں ہوا, وہ زنا قرار دیتے ہیں کہ جی وہ کسی اور سے شادی کرے گی. تو یہ سارے معاملات آپ کے سامنے ہیں. امید کرتی ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہے. کامنٹ سیکشن میں جا کے جلدی سے اپنی رائے کا اظہار کریں, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور پاکستان ایک خوبصورت ملک ہے, اس خوبصورت ملک کے حوالے سے میں نے ایک چینل بنایا ہے, اس کو پن کر دیا ہے لیو لائک ماریا, جلدی سے جا کے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں.